अस्सलाम वालेकुम, आई एम मारिया एंड वेलकम टू MRK वर्क फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। इंपॉर्टेंट खबरें हैं, इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं जो आपसे शेयर करनी है। जो PTI है उसको कौमी असम्बली में एक अहम ओहदा दिया गया है और ये ओहदा जो है ये हुकूमत की रजामंदी से ये फैसला किया गया है कि जो अपोजिशन है उसको ये जो अहम ओहदा है ये दिया जाएगा और जो PTI के जुनैद अकबर हैं वो बिला मुकाबला जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन हैं वो मुंतखब हो गए हैं। इनका नाम जो है वो नून लीग ने जो तारिक फजल चौधरी है उन्होंने तजवीज़ किया था कि जुनैद अकबर को ये चेयरमैनशिप दी जाए। इसके साथ साथ जो है वो इसी नाम की नून लीग में से ही अफनानुल्लाह ने भी तायद की थी। और इसके अलावा जो हुकूमत है उन्होंने ये कहा है कि तारिक फजल चौधरी ने कि हुकूमत ने फैसला किया कि जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की चेयरमैनशिप है वो अपोजिशन को दी जाए और अपोजिशन की जानिब से जो जुनैद अकबर का नाम है वो इमरान खान जो है उन्होंने ही सेलेक्ट किया है। उन्हीं की हिदायत पर जो है पार्टी के लिए जो है वो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की जो चेयरमैनशिप है वो जुनैद अकबर के नाम करने के लिए इमरान खान की जानिब से भी जो है वो खास हिदायत दी गई थी। हुकूमत और अपोजिशन मेंबरान का शुक्रगुजार हूँ। जुनैद अकबर ने कहा कि सीनियर मेंबरान की रहनुमाई में जिम्मेदारी बेहतर तरीके से सरअंजाम दूंगा। तहरीक इंसाफ ने पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की चेयरमैनशिप के लिए हुकूमत को जो है वो 5 नाम भिजवाए थे। PTI के आमिर डॉकर ने कौमी असम्बली में नून लीग के तारिक फजल चौधरी को खत अरसाल किया था जिसमें उन्होंने PAC की चेयरमैनशिप के लिए 5 नाम भेजे थे। इन 5 नामों में जो है तहरीक इंसाफ की जानिब से भेजे गए नामों में जुनैद अकबर, शेख वक्कास अकरम, उमर अयूब और आमिर डॉगर और ख्वाजा शहराज महमूद के जो नाम शामिल थे। तो उनमें से जुनैद अकबर का जो नाम है वो सेलेक्ट किया गया और उनको जो है वो ये चेयरमैनशिप जो है पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की वो दी गई। खैर, इसके साथ साथ जो खबर है वो आप लोगों को देती चलूँ वो अमेरिका के हवाले से है और बड़ी अहम खबर है। जैसा कि ऑलरेडी जो बाइडन हुकूमत थी उनको पता था कि जब सदर डोनाल्ड ट्रंप ये ओहदा संभालेंगे तो डेफिनेटली ये ऐसा होगा कि जो यूक्रेन है और जो रशिया की वॉर है तो वो डेफिनेटली चल रही है। तो उसमें जो इमदाद है वो यूक्रेन को सदर डोनाल्ड ट्रंप रोक सकते हैं। तो उन्होंने पहले से ही बंदोबस्त करके बाइडन हुकूमत जा चुकी है यूक्रेन को, इतना वो असलहा और सब कुछ दे चुकी है कि वो फाइट करने के लिए काफ़ी अरसे तक उनके पास स्टॉक है। लेकिन ये पहले ही कह दिया गया था कि जब ट्रंप हुकूमत आएगी तो डेफिनेटली जो इमदाद है या जंगें हैं वो रोकेंगे या इमदाद वगैरह रोकेंगे। तो खैर, इसके साथ साथ जो डेवलपमेंट अब हुई है तो वो ये हुई है समेत दुनिया भर के लिए अमरीकी इमदाद आर्जी तौर पर मुअत्तल कर दी है। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक अमरीकी वज़ीर ख़ारजा रोबियो ने तमाम गैर मुल्की इमदाद प्रोग्राम को 90 रोज़ के लिए जो है वो मुअत्तल करने का कहा है। मुअत्तल किए गए प्रोग्राम में यूक्रेन, उर्दन, ताइवान की इमदाद का प्रोग्राम भी शामिल है। सिर्फ इसराइल और मिस्र को जो है वो फौजी फंडिंग में इस्तिस्ना हासिल होगी। खबर एजेंसी के मुताबिक अमरीकी महकमा खारजा ने ताहाल खबर की तस्दीक नहीं की है। रिपोर्ट के मुताबिक ये इक़दाम अमरीकी गैर मुल्की इमदाद प्रोग्रामों की कारकर्दगी और मुस्तकिल मिजाजी का जायजा लेने के लिए किया गया है। 90 दिन के वक्फे का हिस्सा है। जायजे का मकसद इस बात को यकीनी बनाना है कि इमदाद की मुख्तस रकम डुप्लीकेट, मौसर और ट्रंप के खारजा पॉलिसी एजेंडे के मुताबिक ना हो। अमरीकी मीडिया के मुताबिक अमेरिका के तमाम सफारती और काउंसिल मिशंस को महकमा खारजा की जानिब से हुक्मनामा जारी कर दिया गया है जिसमें कहा गया कि तमाम इमदादी प्रोग्राम्स को फौरी तौर पर मुअत्तल किया जाए और 90 रोज़ के लिए इसको मुअत्तल किया जाए। ये जो अब इन प्रोग्रामों का जायजा लेकर इनमें तब्दीली मुकम्मल तौर पर ख़त्म करने का फैसला वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ज़ाती तौर पर करेंगे। अमरीकी मीडिया के मुताबिक इस हुक्मनामे की जद में फौजी और तरक्याती दोनों तरह के प्रोग्राम जो हैं वो आएंगे। अमरीकी वज़ारत ख़ारजा ने इजरायली आबादकारियों पर आयत पाबंदियाँ ख़त्म कर दी है। 17 यहूदी और 16 तंजीमों को ब्लैक लिस्ट से हटा दिया है। रिपोर्ट के मुताबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप के एग्जीक्यूटिव ऑर्डर की तामील में नोटिस जारी किया गया है। अमेरिका में गैर कानूनी इमिग्रेशन को रोकथाम के ऑर्डर पर भी अमल दरामद शुरू कर दिया गया है। मुख्तलिफ अमरीकी शहरों में गैर कानूनी तारीकीन वतन के खिलाफ ऑपरेशन शुरू कर दिया गया जिसमें 600 से ज़्यादा तारीकीन वतन को हिरासत में ले लिया गया है। जैसे कि ट्रंप ने कहा था कि वो तारीकीन वतन के खिलाफ ज़बरदस्त किस्म का क्रैक डाउन करेंगे तो वो आ गए हैं और अब वो क्रैक डाउन स्टार्ट कर दिया गया है। इमदाद भी उनको पता था बाइडन हुकूमत को यूक्रेन की रोकेंगे तो उस तरह हुआ सेम जैसे से ट्रंप आए और उन्हें इमदाद रोक दी। लेकिन यूक्रेन के पास काफ़ी हद तक असलहा और सब कुछ है, वो काफ़ी मजबूत करके गए हैं बाइडन हुकूमत। लेकिन इसराइल और मिस्र को जो है वो ट्रंप ने कहा है कि उनको इस्तिस्ना हासिल होगी। खैर, 90 रोज़ तक ये अभी सारा जायजा लिया जाएगा।
اس کے ساتھ ساتھ جو خبر ہے وہ کرم میں امن بحالی کا مشن کا جو گرینڈ جرگہ ہے وہ آج ہوگا، پھر سر جوڑے گا، آپس میں بیٹھے گا یہ جرگہ۔ جرگے میں ممبران کا کہنا ہے کہ گرینڈ جرگے کا مقصد آپس کے اختلافات کو بھلانا ہے اور تحفظات کو دور کرنا ہے۔ ممبران کا کہنا ہے کہ ساز و سامان کی وجہ سے جو کرم کے جو قبائل کے مسائل ہیں وہ کمی آ رہی ہیں، اور جرگہ ممبران نے سیکورٹی اداروں کے کردار کو بھی خراج تحسین پیش کیا ہے۔ گزشتہ روز کانوائے پہنچنے کے بعد اشیاء خورونوش کی قیمتوں میں کمی آئی تھی، کیونکہ قیمتیں کافی زیادہ تھیں، تو گزشتہ روز کمی آئی اور سبزیاں، فروٹس اور دیگر اشیاء جو شہریوں کو ہیں وہ ملنا شروع ہو گئی ہیں۔ اب پاجنار میں 15 کلو گھی 11,000 روپے، چینی کی بوری 12,000 روپے میں فروخت ہونے لگی ہے۔ ٹماٹر فی کلو 450 سے 150 روپے، پیاز 600 سے 250، مٹر 750 سے 250 روپے فی کلو پر آ گئے ہیں۔ شہر کے مختلف مقامات پر آٹے بھی اب مہنگے داموں میں فروخت ہو رہا ہے۔ 40 کلو آٹے کی بوری 9,500 روپے میں فروخت ہو رہی ہے۔ مالٹے 600 روپے فی درجن سے 400، لیمو 800 روپے سے فی کلو 500 میں فروخت ہو رہے ہیں۔ معمول کے مطابق نرخوں کو دیکھ کر شہریوں میں خوشی کی جو کہتے ہیں کہ جو لہر ہے وہ دوڑ گئی ہے، کیونکہ قیمتیں بہت زیادہ لگائی گئی تھی، اور خیر کانوائے جو پہنچا ہے تو انہوں نے وہاں پہ جائزہ لیا ہے اور اب جو ہے قیمتوں کو وہ نیچے لانے میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ صدر سبزی منڈی محسن علی کا کہنا ہے کہ کہتے ہیں کہ مزید گاڑیاں بھی آنے والی ہیں، جس سے نرخوں میں مزید کمی متوقع ہوگی۔ اس طرح چند کانوائے مزید آ جائے تو مشکلات جو ہیں ان کی پارا چنار والوں کی کم ہو سکتی ہیں۔ خیر اب یہ بھی ڈیمانڈ کی جا رہی ہے کہ جو پیٹرول ہے، ڈیزل ہے اور ایل پی جی ہے، اس کی قیمت بہت ہائی ہے، تو مزید کانوائے آئیں گے تو شہری یہ کہتے ہیں کہ قیمتیں جو ہیں وہ ان چیزوں میں بھی جو ہے وہ مزید کم ہو سکتی ہیں۔ پیٹرول پمپس مالکان نے کہا کہ اپر کرم کی 4 لاکھ آبادی کے لیے روزانہ 60 ٹینکرز فیول استعمال کیے جاتے ہیں، پیچھے 3 ماہ سے ایک ٹینکر بھی نہیں آیا ہے، تو ان کے یہ مسائل ابھی بھی چوں کہ توں ہیں، کچھ ہیں اور کچھ حل جو ہیں وہ ہو رہے ہیں۔ جو مہنگائی کر رہی تھی، اوبیسلی کم مقدار میں اگر سامان پہنچے گا اور لوگ زیادہ ہوں گے تو سپلائی کم ہے، ڈیمانڈ زیادہ ہے، تو بڑے مسائل وہاں پہ چل رہے ہیں۔ تو خیر کانوائے جا کے اس طرح سے وقتاً فوقتاً جاتے جائیں اور دیکھتے جائیں جو مسائل ہیں ان کے قبائلیوں کے دور کرنے چاہیے۔ خیر اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ پی ٹی آئی کے حوالے سے خبر ہے، جیسے کہ پی ٹی آئی کی جانب سے عمران خان کی جانب سے بیرسٹر گوہر کے تھرو یہ پیغام بھجوا دیا گیا تھا کہ اب کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے، جو چوتھا راؤنڈ ہے وہ نہیں ہوگا حکومت کے ساتھ۔ یہ عمران خان کی جانب سے پیغام جو ہے وہ کلیئر بھجوا دیا گیا تھا، اور بیرسٹر گوہر نے آ کے یہ پیغام دیا کہ عمران خان کہہ رہے ہیں کہ اب نو مور کوئی بھی جو راؤنڈ ہے وہ ہوگا حکومت کے ساتھ، سب جو راؤنڈ ہے وہ مطلب جو لاسٹ راؤنڈ ہے وہ ختم کرتے ہیں، کیونکہ کمیشن جو ہے حکومت اس پہ سنجیدہ نہیں ہے، تو ایسے سنجیدہ نہیں ہے تو فائدہ کیا ہے مذاکرات کرنے کا۔ لیکن اس پہ جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ یہ ہوئی ہے کہ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق نے 28 جنوری کو حکومت اور اپوزیشن کی مذاکراتی کمیٹیوں کا چوتھا اجلاس جو ہے وہ طلب کر لیا ہے۔ جو سینیٹر عرفان صدیقی ہیں انہوں نے گزشتہ روز کہا ہے کہ دباؤ میں آ کر کمیشن بننے یا نہ بننے کا اعلان نہیں کریں گے۔ عرفان صدیقی کا کہنا تھا کہ ان سے کہا ہے کہ اگر آپ کی بڑے گھر تک رسائی ہو گئی ہے تو ٹوٹے پھوٹے حجرے میں بیٹھنے کا فائدہ نہیں ہے۔ تو یہ حکومت کی جانب سے سٹیٹمنٹس دی جا رہی ہیں، لیکن پی ٹی آئی بزد ہے کہ ہمیں کمیشن بنایا جائے، اگر کمیشن نہیں بنائیں گے تو ہم نہیں بیٹھیں گے۔ لیکن یہاں پہ جو اسپیکر ہیں انہوں نے جو ہے یہ اجلاس طلب کر لیا ہے 28 کو، اور اب دیکھتے ہیں کہ پی ٹی آئی شرکت کرتی یا نہیں کرتی۔ ویسے بھی جو بیرسٹر گوہر ہے انہوں نے کہا تھا یہ بات کہ جو مذاکرات ہے اس میں اگر کوئی پیش رفت وغیرہ کرنی ہو تو خیر اس کا اعلان جو ہے وہ اوبیسلی عمران خان ہی کریں گے، اور دیکھیں گے یہ اب پی ٹی آئی کہ حکومت کی جانب سے کمیشن جو ہے اس کا اعلان کرتی ہے یا نہیں کرتی، بنانے کا ان کی ڈیمانڈ پوری کرتی یا نہیں کرتی۔ خیر آپ لوگ سے ملاقات ہو کہ نئی ولاگ میں نئے ٹاپک کے ساتھ، انٹل دین اللہ حافظ۔